पार्लियामान यहाँ पे बैठा हुआ है, छुट्टी वाला दिन है, कल भी सैटरडे को छुट्टी थी यहाँ पे इस्लामाबाद में जी। 2 घंटे के बाद मीटिंग हो रही है, 4 घंटे के बाद जो है वो ऐवान का इजलास हो रहा है, फिर जी 6 घंटे के बाद। मुझे बता दे कि पाकिस्तान के अवाम से क्या छुपाया जा रहा है, कौन सी ऐसी काले कानून पास करने की कोशिश करी है PMLN जिस वक्त मार्शल प्लस लगा के बैठी हुई है। अभी जो 10 सितंबर सानिया पार्लियामेंट हुआ था, क्या इससे PMLN ने कुछ नहीं सीखा? जब आपने इलेक्टेड नुमाइंदों को यहाँ से उठाया और आपने पार्लियामान की बेतुकीरी की, अब आप मजीद कौन सी ताकत किसको देना चाहते हैं, हमें नहीं समझ आ रही है। आप इनके PMLN के अपने नुमाइंदे से पूछे तो यकीन करें उनको कुछ भी नहीं पता है। अब ये कौन सी कानून साजी हो रही है, हमारी समझ से तो बाहर है। वजीर आजम साहब को भी पता है इस मसौदे का, आपको क्या इतला है इस हवाले से? वजीर आजम को तो खुद भी नहीं पता था, वो तो समझते थे कि नवाज शरीफ को जो है वजीर आजम बना दिया जाएगा, क्योंकि प्रोटोकॉल तो उनको दिया गया था। एक एब्सकॉन्डर को जब बाहर मुल्क में जो 50 रुपए की पर्ची के ऊपर स्टैंप पेपर के ऊपर गया ताकि मेरे प्लेटलेट्स जो है वो गिरे में और मैं बीमार हूँ, वो इश्तहारी था, वो एब्सकॉन्डर था, वो मुजरिम था। जब उसको वापस प्रोटोकॉल देके बुलाया गया था तो शहबाज शरीफ तो यही समझा था, उसको तो खुद ही पता था कि चूंकि अच्छा पॉलिशिया है तो उन्होंने चूंकि फिर इसको बना दिया। मुझे नहीं पता किसको कानून साजी का पता है। अगर कानून साजी का उसको पता है, अगर अवाम के मफाद में हो रही है, अगर वो वाकई हकीकी वजीर आजम है तो फिर जुर्रत पैदा करे। अभी जो है पूरे 25 करोड़ अवाम से सबकी आपकी नजरें हमारी भी नजरें, खिताब करे, जुर्रत करे, पाकिस्तान के अवाम को बताए कि वो कौन सी जो है एतमाद वाला, और बताए कि आईनी तरमीम होने जा रही है। अगर तो वो अवाम से खिताब नहीं कर रहा, अगर वो इस वक्त नेशनल टीवी को बुला के आपको और अवाम को एतमाद में नहीं लेता, वो आपसे शिक बाय शिक नहीं कानून को बताता, इसका मतलब है कोई चोरी हो रही है, इसका मतलब है कोई जो है वो मफाद प्रोटेक्ट हो रहा है, इसका मतलब है कि किसी की कुर्सी गैर जरूरी प्रोटेक्ट हो रही है। तो इसका मतलब है कि ये कानून या ये जो इस तरह की काले कानून साजी छुट्टे वाले दिन हो रही है, इसका मतलब है कि अवाम को खतरा है, अवाम के मफाद का टकराव है। एक 9 अप्रैल को रात की तारीखी में फैसला हुआ था और एक आज कर रहे हैं, तो रात की तारीखी के जो फैसले होते हैं मुल्क डबो दिया, अब दोबारा कर रहे हैं। स्टैंडिंग कमेटीज के बाद वो भी उनके ऊपर डिस्कशन होती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस दफा तो बिल्कुल इत्तेहादियों को भी नहीं पता और आपकी दफा हुकूमती मेंबर्स के भी नहीं पता, उनसे पूछ ले। कानून आपने एक गो में पास किए, तो इस पे कोई लेजिस्लेशन नहीं होनी चाहिए कि कोई आप एक शर्त लगाएं कि यार कानून साजी कोई भी हो आइंदा वो डिस्कशन की बात हो। देखिए मैं आपकी एक बात बताऊं, असली तौर पर कि आप जब भी देखिए आईनी तरमीम कोई छोटी चीज नहीं है। आपने जिस कानून की बात की ना, या ऑर्डिनेंस आप 6 महीने के लिए अप्लाई करते हैं, आपको ऐसा रोज जारी करते हैं, आप कहते हैं कि अल्टीमेटली कोई फॉरेन इमरजेंसी का इशू को तो 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, 6 महीने के लिए कोई आप ऑर्डिनेंस पास कर लें, बाद में आपने उसको रिजेक्ट करना या नहीं करना है वो बात का इशू है। उसको कानून बनाना है या नहीं बनाना, तो आप वक्त की कोई जरूरतन आपकी तादाद पूरी ना हो या मुल्क से लोग बाहर हो या कोई वजह हो बहरहाल मुल्क के लिए। लेकिन जब आप बाकायदा तरमीम लेकर आते हैं, अभी 18वीं तरमीम का बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी कितना क्रेडिट लेती है कि जी हमने सुबह को खुद मुख्तार बनाया, हमने NFC अवार्ड बनाया। होंगे उसमें बहुत सारे मसाइल होंगे, बहुत सारी चीजों को ठीक मजीद किया जा सकता है, मजीद बेहतर किया जा सकता है, लेकिन उसका क्रेडिट लिया जाता है। अभी जो कानून साजी या आईनी तरमीम हो रही है, उस तरमीम का मुसव्वदा कहीं नहीं पता, जिसकी वजह से पूरा पार्लियामेंट इस वक्त यरगमाल है। तमाम इत्तेहादी जो है वो पूछ रहे हैं, उनके अपने लोग पूछ रहे हैं, PMLN को खुद नहीं पता, उनकी कमेटियों में उससे पूछते हैं कि क्या कौन सा मुसव्वदा है, कौन सी मफाद में चीज़ है, उनको खुद नहीं पता। तो आप खुद इससे अंदाजा लगा ले कि कोई शब खून मारा जा रहा है, इसका मतलब है किसी के मफाद को प्रोटेक्ट किया जा रहा है, इसका मतलब है कि 25 करोड़ आवाम के ऊपर फिर कोई ना कोई ऐसा बोझ डाला जा रहा है जो आइंदा स्याह तारीख लिखी जाएगी। जैसे सानिया पार्लियामेंट हुआ था 10 सितंबर का, इसी तरीके से कोई ऐसी कानून साजी हो रही है जिसमें आवाम को कोई मफाद नहीं है और चंद ताकतवर लोगों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। एग्जैक्टली 9 अप्रैल का कोई जैसा वाक़या होने वाला है। सो मैं आपको कहता हूँ आप लोगों ने भी विजिलेंट रहना है, हम भी विजिलेंट है। सीरियसली दिस इज सच एम्बैरेसिंग सिचुएशन फॉर एवरीवन, स्पेशली कि वो जो कहता है कि मैं वजीर आजम हूँ। अगर आप वाकई वजीर आजम है तो मैं तो बार बार एक ही बात करूँ ना, कौम को इत्तेमाद लेना, जुर्रत करें आके ऐवान में हमारा सामना करें, जुर्रत करें हमारे सामने कानून का एक एक लफ्ज बोलें, बताएं कि आप किस चीज के ऊपर डिस्कशन करें। टेबल हुआ नहीं है, मुसव्वदा है कोई नहीं, किसी कमेटी में कोई डिस्कशन हुई नहीं है, ऐवान में कोई बहस हुई नहीं है, काबीना को पता नहीं है, पता नहीं किस किस्म के इनके काले करतूत और किस किस्म के काले कानून साजी हो रही है। आई एम रियली सॉरी टू से अवाम से इस नालायक हुकूमत को खतरा है। अवाम को, अवाम के लिए कोई कानून साजी नहीं हो रही, बल्कि अवाम से छुपा के कोई ऐसा खेल खेला जा रहा है
جس کو پاکستان کے عوام بعد میں بک دے گی. میم آخر میں یہ بتائیے گا کہ اتنی جلدی کیوں کی جا رہی ہے؟ سوری اتنی جلدی کیوں کی جا رہی ہے؟ کل بھی تو ہو سکتا ہے نا یہ ترمیم جو کی جا رہی ہے. اب میں ہم سب سراپا احتجاج ہیں, آپ اور ہم سب سراپا سوال ہیں یہاں پہ کہ کون سے چھٹی والے دن کون سی ایسی جلدی ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ میسج آ جاتا ہے کہ جی اجلاس 4 بجے ہوگا, ساتھ ہی سینٹ کا کر دیا جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسی جلدی کہ یہاں سے پاس کراؤ اور فوراً سینٹ کے اندر بھیجو اور فوراً کا فوراً اگر بلڈوز ہی کرنا ہے, اگر آپ نے اسی طرح ہی کرنا. بائی دا وے ہمارے ایم این ایز اس وقت اغوا ہیں, ہمارے ایم این ایز کے مائیں بہنیں بیٹیاں اس وقت جو ہیں وہ بار بار ہمیں کال کر کے پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ کون لوگ ہیں. تو اگر آپ نے ماؤں بہنوں بیٹوں کو اغوا کر کے ایم این اے سے اسٹمپنگ کروانی ہے, اگر آپ نے کوئی کالا قانون پاس کروانا ہے, آپ نے کوئی ترمیم کرنی ہے, تو آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے یہ جو لیگیسی پی ایم ایل این اپنے لیے چھوڑ کے جا رہی ہے, یہ بعد میں یہ بھگتیں گے. یاد رکھے گا جو انسان گڑا کسی کے لیے ہوتا ہے اس میں گرتا خود ہی ہے. پی ایم ایل این پھر یہ بھگتے گی. آپ کے سامنے ہے کہ یہاں پہ عرفان صدیقی صاحب سینیٹر ہیں, بڑے پرانے سمجھے جاتے ہیں, بڑا ان کا تجربہ ہے میڈیا کا. کتنے افسوس کی بات ہے کہ خود چونکہ یہ لوگ 20 لوگوں میں جا نہیں سکتے بغیر پروٹیکشن کے, بغیر پروٹوکال کے, بغیر جو ہے وہ ان کی طاقت کے ان کو ہوتا ہے کہ لوگ ان کو گالیاں دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے ووٹ تو لیا نہیں ہے. انہوں نے پکڑ کے لگا دیا 2 منٹ کے اندر. ابھی اس قانون کی سیاہی بھی نہیں سوکھی تھی کہ ہمارے اوپر ریڈ کر دیا. جی علی امین گنڈاپور نے ایسے کیا اور جی 2 گھنٹے آپ کا جلسہ جو ہے وہ لیٹ ہو گیا. تو ایسے کالے قانون سازیاں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پی ایم ایل این کیوں کریے. یاد رکھنا کل کو جب الیکشن ہوگا تو انہوں نے بھی جلسے کرنے, کل کو انہوں نے بھی یہاں پہ اپنا ووٹ مانگنا ہے. تو پھر اگر آدھا گھنٹہ جلسہ لیٹ ہوگا تو پھر کہیں گے اس کو اٹھا لو, اس کو اٹھا لو, اس کو جیل کر دو, فلانے کو جیل کر دو. اور اسی کی حمایت کے اوپر یہاں پہ 10 الیکٹڈ نمائندوں کو اٹھایا گیا, ایم این ایز کو اٹھایا گیا, پارلیمان کے اوپر حملہ کیا گیا. تو یہ پھر کالے قانون بھگتیں گے. انہوں نے ابھی تک سبق نہیں سیکھا. یہ کہتے ہیں ہر دفعہ ہم جی اب ہمیں بڑا تجربہ ہوگا. کس چیز کا تجربہ ہے آپ کو؟ کالے قانون پاس کروانے کا, بائی پاس کرنے کا, بغیر جو ہے وہ بحث کے آپ جو ہے وہ ترمیم لے کر آنا چاہ رہے. تو یہ پی ایم ایل این کے اپنے گلے پڑے گی. کیا ہوگا اگر یہ پاس ہو جاتی ہے؟ دیکھیے میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکی ہوں, پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی جماعت ہے. ہم ہر فورم پہ سچ کا ساتھ دیتے ہیں, آئین کا ساتھ دیتے ہیں, قانون کا ساتھ دیتے ہیں. قانون کی اور آئین کی ہی جنگ لڑ رہے ہیں. 47 ایف آئی آر ہے ہمارے سب کے اوپر, 150 کے ہمارے اوپر ایف آئی آر ہے. اور وہ 150 ایف آئی آر میں کیا لیا ہوا ہے؟ گائے چوری, لائٹ چوری, اے ٹی ایم مشین توڑ کے پیسے نکالنے کا, اور اب تو کیا کہ جستی بموں سے حملہ بھی کیا. ہمارے لیڈر کو 350 سے پتہ نہیں کتنے پرچے میں جو ہے وہ ڈال کے اور اس کو ان کو بے گناہ جیل کے اندر رکھا ہوا ہے. تو دیکھیے پاکستان تحریک انصاف تو مزاحمت کی علامت ہے. پاکستان کے تحریک انصاف کے ورکرز اور پاکستان کے تحریک انصاف کے ٹائیگرز اور ٹائیگرز لیڈرشپ پرائم منسٹر عمران خان تو مزاحمت کی علامت ہے. ہم تو قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتے, بلکہ ہمارے خلاف ہی قانون کو استعمال کر کے ہماری آواز کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف تو جڑی ہوئی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پچھلے 2 سال میں ظلم ہوئے, اس کا ایک حصہ بھی پی ایم ایل این کے ساتھ ظلم ہوتا نا اسٹیٹ کی طرف سے, تو انہوں نے اقاموں کے اوپر نئی چپڑاسی بن کے ملک سے بھاگ جانا تھا. یہ تو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے اور اس کے لیڈران کے کارکنان کی ہمت ہے جو پاکستان میں رہ کے انصاف کا دروازہ کٹکھٹا رہے ہیں. شکریہ جی. ابھی بس ہو گیا, تھوڑی دیر کے بعد واپس آ رہی ہوں.